पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर उसामा है। आज मैं आपको मैदे के अल्सर और उसके बारे में जो ज़रूरी मालूमात हैं वो आपको बताएंगे। इसमें सबसे पहले ये चीज़ जानना ज़रूरी है कि मैदे का अल्सर क्या होता है, इसकी कितनी अक़साम हैं, इसकी क्या वजूहात हो सकती हैं और उसके साथ साथ मरीज़ किस वजह से आपके साथ या इसकी मैदे का अल्सर आपको कैसे पता चल सकता है, और साथ साथ आपको इसकी बीमारी की जो इसकी परहेज़ व इलाज के बारे में आपको तफसील से आगाह करेंगे। सबसे पहले मैदे का अल्सर के बारे में आपको पता होना चाहिए कि मैदा आपके जिस्म में क्या काम करता है। जैसा कि मैदा एक अल्लाह ताला ने जिस्म में एक उज़्व बनाया है जिसका काम है खाने को स्टोर करना और उसको हज़म कर। तो जब मैदे में खाना आता है तो उसके साथ आपको ये चीज़ पता होना ज़रूरी है कि अल्लाह ताला की तरफ से उसमें एक तेज़ाब का एक अमल होता है जो उसको हज़म करता है। जब मैदे में खाना आएगा तेज़ाब उसको इतना डाइजेस्ट करता है कि वो खाना हज़म होकर आगे दूसरी आंत में चला जाए। जब आपके खाने में ऐसे अज़ाव शामिल होंगे जिसमें मिर्च मसाले या ऐसी चीज़ें जो आपके खाने के लिहाज से आपको ज़रूरी नहीं हैं, तो उसकी वजह से वो तेज़ाब ज़्यादा भी आ सकता है जिस्म में और उसकी वजह से फिर मैदे में अल्सर बनते हैं। मैदे का अल्सर इसकी वजह ऐसे है कि जब खाने में तेज़ाब जब आप इस्तेमाल जाता है तो अल्लाह ताला की तरफ से जो बनाई गई कुदरती लेयर है, जब तेज़ाब ऐसे अमल में आएगा कि जब ज़्यादा अपनी वसअत से ज़्यादा वो इस्तेमाल होगा या ज़्यादा सिक्रीट होगा, तो जो एक एहतियाती लेयर अल्लाह ताला ने मैदे के पास बनाई है, वो जब तेज़ाब उसके ऊपर ज़्यादा लगता है तो वो उस अपनी लेयर को उधर से हटा देता है, जिसकी वजह से उसकी दर्द की अलामात होती है। इसमें जो अक़साम हैं वो ये हैं कि खाने में जो एक मैदा है उसके और दूसरी जो छोटी आंत है उसमें ये तेज़ाब अमल करता है। एक मैदे की अक़साम है और एक उसके बाद छोटी आंत की, जिसको हम ड्यूडेनम कहते हैं। अब इसमें भी ड्यूडेनम में भी वो फर्स्ट पार्ट ऑफ ड्यूडेनम में ज़्यादा इन्वॉल्व करता है उसको। तो इसमें ये चीज़ जानना ज़रूरी है कि खाने के बाद भी दर्द हो सकती है। कुछ लोगों को मैदे की दर्द कैसे हो सकती है, इसमें जब आप खाना खाते हैं तो जब खाना खाने के फ़ौरन बाद अगर दर्द हो रही है तो वो मैदे की वजह से हो सकती है, और अगर खाना खाने के कुछ देर बाद हो रही है तो वो उसकी नीचे जो आंत है उसकी वजह से दर्द होती है। इसीलिए अक्सर जो लोग खाने की आंत की जो होते हैं वो क्या करते हैं, जब खाना ज़्यादा खाते हैं तो उनको जब दर्द खाना खाने से उनको रिलीफ़ होता है, तो इसलिए जिनको आंत की तरफ दर्द होती है तो वो खाना खाते हैं और दर्द उनकी ठीक होती है तो वो मोटे होना शुरू हो जाते हैं। और जिन लोगों को मैदे में दर्द होती है वो खाना खाते ही उनको दर्द ज़्यादा होती है, तो ऐसे लोग खाना खाने की वजह से उनको कतराते हैं और उनका वज़न कम होना शुरू हो जाता है। अब इसके साथ साथ आपको इनकी वजूहात का पता होना बहुत ज़रूरी है। उस वजूहात में सबसे पहली चीज़ 90% ऑफ़ द पेशेंट्स जो हमारे पास आते हैं उसमें सबसे ज़्यादा एच पायलोरी एक ऑर्गेनिज़म है जिसकी वजह से मैदे में अल्सर जो है उसकी वजह बनती है। इसके साथ साथ अक्सर लोग जो जोड़ों के दर्द या किसी और वजह से दर्द की अद्वियात इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि एनसिड्स इसमें हैं, वो जो खाने की प्रोटेक्टिव लेयर है मैदे के अंदर उसको वो ख़राब करती है, जिसकी वजह से मैदे के अल्सर्स बनते हैं। इसी तरह अक्सर लोग कुछ लोगों के लिए स्टीरॉइड्स जो इस्तेमाल करते हैं वो भी यही काम करती है कि जो खाने में अल्लाह ताला ने मैदे के अंदर जो प्रोटेक्टिव लेयर बनाई है उसको वो डिस्ट्रॉय करती है। इसी तरह अक्सर चीज़ें जैसे कि जो चीज़ मिर्च मसाले, घी वाली चिकनाई वाली चीज़ें, और साथ साथ अब अक्सर आप निकोटीन, कैफ़ीन, वो आप किसी भी सूरत में देख लें, अगर निकोटीन आप सिगरेट में इस्तेमाल कर रहे हैं या चाय में इस्तेमाल कर रहे हैं, वो भी यही चीज़ उसको मैदे की प्रोटेक्टिव लेयर को ख़राब करती है। और अगर आप कैफ़ीन का देखें वो कॉफ़ी में होती है तो वो भी इसी तरह आपके मैदे के अल्सर को बनाने में मदद देती है। ऐसी सूरत हाल में आपने क्या करना चाहिए, परहेज़ क्या करना चाहिए, जो इनकी वजूहात हैं उनको आप उनको परहेज़ करें। इसके अलावा और भी वजूहात हो सकती हैं, जैसे कि कुछ बीमारियां हैं, कुछ गिल्टियां होती हैं, कुछ ट्यूमर हैं, जैसे कि ज़ोलिंगर एलिसन एक बीमारी है, उसमें एक वो ट्यूमर बन जाता है जो कि एसिड को ज़्यादा प्रोड्यूस करता है, तो उसके लिए भी तशख़ीस की ज़रूरत लाजमी है। अब आपको ये चीज़ें जैसे कि वजूहात पता चल गई हैं, इस वजूहात के साथ साथ आप इनको कैसे ठीक कर सकते हैं उसकी वजह आपको सामने नज़र आएगी। आप जब एक शख्स आपके पास आता है आप उससे ये चीज़ लाजमी पूछें कि आपके खाने पीने में आपकी रूटीन क्या है। जब आप उसके खाने पीने की रूटीन और चीज़ों को आप उसमें लिखें ताकि आपको पता चले कि आपकी क्या रूटीन है, उसको अपनी लिखें के साथ साथ इन वजूहात के साथ शामिल करें, ताकि इसमें अगर आप सिगरेट नोशी करते हैं या अगर आप ये एनसिड्स बेजा इस्तेमाल करते हैं तो ये चीज़ों को परहेज़ करें। मिर्च मसाले वाली चीज़ें हैं अगर ये इस्तेमाल करते हैं तो ये भी परहेज़ करें। इसके साथ साथ अक्सर लोग जब बड़ा गोश्त या कच्चा गोश्त खाते हैं वो भी सही तरह हज़म नहीं होता, तो उसकी वजह से भी मैदे में अल्सर बन जाते हैं।
یہ ساری چیزوں کا مجموعہ ہے جو کہ آج کل ہماری زندگی میں ہم نے یہ ایک روٹین بنا لی ہے کہ ہماری یہ جب تک کھانے میں مرچ مسالے گھی والی چیزیں شامل نہیں ہوں گی ہمیں کھانے کا مزہ نہیں آئے گا، جبکہ یہ چیزیں جسم کے لیے اتنی ہی نقصان دہ ہیں۔ اب ایسی صورتحال میں کیا کیا جائے؟ ایسی صورتحال میں سب سے پہلی چیز پرہیز، جیسے کہ ہمارے بزرگ اور بڑے سنتے آ رہے ہیں ہم کہ پرہیز علاج سے بہتر ہے، تو ظاہر سی بات ہے پرہیز آپ نے اس کا ضرور کرنا ہے۔ پھر اس کے علاج کی باری ہے۔ اگر کچھ بیماری ایسی ہے کہ جو آپ کو پرہیز کے باوجود آپ کو علاج کا لگتا ہے کہ کسی ڈاکٹر کو دکھانے کی ضرورت ہے، تو وہ یہ چند نشانیاں ہیں جس کے بعد آپ ڈاکٹر کو لازمی دکھائیں۔ کچھ دوائیاں جو آپ 3 مہینے سے زیادہ استعمال کر رہے ہیں اس کے باوجود اگر وہ ٹھیک نہیں ہو رہا تو فوراً ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ کچھ لوگ اکثر اس میں پی پی آئیز استعمال کرتے ہیں۔ پی پی آئی اس کے علاج میں شامل ہیں، بٹ اس کا بیجا استعمال آپ کے گردوں کو بھی نقصان دیتا ہے، اور جب آپ کھانا کھاتے ہیں تو پی پی آئی بیسیکلی آپ کے جو کھانے کے تیزاب ہے اس کو ختم کرتا ہے، 90 سے 95% تک تیزاب کو ختم کر دیتا ہے۔ جب آپ یہ پی پی آئی کھاتے ہیں تو وہ تیزاب آپ کا جسم سے کم ہو گیا ہے، آپ کھانا کھائیں گے تیزاب اس طریقے سے جسم میں شامل نہیں ہو رہا، خوراک میں شامل نہیں ہو رہا، اس کو ڈائجسٹ نہیں کر رہا۔ تو ایسی صورتحال میں وہ جب کھانا نیچے جائے گا، جب ڈائجسٹ نہیں ہوگا تو جتنے بھی وائٹامنس منرلز اور آپ کو ریکوائرڈ ہیں، اسپیشلی وائٹامن B12 ہے، انٹرنسک فیکٹرز ہیں، یہ چیزیں آپ کے جسم میں شامل نہیں ہوتی۔ ایسی صورتحال میں پھر وہ اس کو ہم میل ابزارپشن سنڈروم کہتے ہیں۔ تو یہ چیزیں آپ نے لازمی ڈاکٹر سے رجوع کریں جب بھی آپ پی پی آئی استعمال کریں۔ اس کا بے جا استعمال، اکثر لوگ 10 سال 20 سال سے یہ دوائیاں استعمال کرتے ہیں، جس میں چند نام اومیپرازول کے نام سے ہے، پینٹوپرازول ہے، اس کے مختلف برانڈز کے نام ہیں، وہ بھی اس میں شامل آتے ہیں۔ تو ان چیزوں کا استعمال بے جا آپ کے جسم کے لیے زیادہ نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ اب آپ اس کے علاوہ اور کیا کر سکتے ہیں؟ دوسری چیز، آپ نے اس کے لیے ایک ٹیسٹ ہے H-pylori کے لیے، اسٹول فار اینٹیجن، وہ آپ اس کا ٹیسٹ لازمی کروائیں کیونکہ زیادہ تر وجوہات اس کی H-pylori کی وجہ سے ہوتی ہے۔ اگر آپ کے جسم میں وہ ٹیسٹ پازیٹیو ہے تو اس کے لیے آپ ہم سے رجوع کریں، ہم آپ کو اس کے بارے میں تفصیل سے آگاہ کریں گے اور اس کے علاج کے بارے میں تفصیل سے اس کی آگاہی دیں گے۔ اس کے ساتھ پی پی آئی کے ساتھ ساتھ آپ اس کے اور بھی علاج میں شامل ہیں H2 ریسیپٹرز انٹیگونسٹس ہوتے ہیں جو کہ ہم اکثر دوائیوں میں شامل کرتے ہیں، جو کہ معدے کی سیکریشن اور تیزاب کی سیکریشن کو کم کرتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ کچھ ہم اکثر آپ نے دوائیوں کے نام سنے ہوں گے، جب آپ سیرپ پیتے ہیں تو اس کے بعد وقتی طور پہ معدے کی جلن ٹھیک ہو جاتی ہے۔ اب یہ چیزیں، دوائیاں، سب چیزیں اس کے علاج میں شامل ہیں، لیکن جب یہ دوائیوں کا اب بیجا استعمال کریں گے تو وہ جسم کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہیں۔ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ پی پی آئیز ہیں، وہ گردے کے اوپر بھی عمل درآمد کر سکتی ہیں۔ آپ اگر جو سیرپ ہیں اکثر وہ جب آپ استعمال کرتے ہیں جس میں سوڈیم پیکوسلفیٹ ہے یا اس طرح کے ایلومینیم ہائیڈروکسائڈ ایک کانٹینٹ ہوتا ہے اسپیشل، وہ آپ کو جب معدے کی جلن تو ٹھیک کر دیتا ہے، لیکن اس کے ساتھ آپ کے ساتھ قبض کی علامات شروع ہو جاتی ہیں۔ پھر آپ قبض کے لیے سیرپ، لیکٹولوز یا اس طرح کے اور ڈفرینٹ سیرپ ہیں وہ آپ استعمال کرتے ہیں، وہ معدے کو خراب کرتے ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں اپنے ڈاکٹر کے رجوع کیے بغیر بیجا دوائیاں خود سے استعمال نہ کریں۔ اب ان دوائیوں کے علاج کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بیماری کا پتہ ہونا ضروری ہے کہ ان کے ساتھ بہت پیچیدگیاں شامل ہیں۔ اس السر کا علاج کروانا اتنا ضروری ہے کیونکہ یہی السر آپ کو بعد میں کینسر کی ایک شکل ہے اس میں نمودار ہو سکتا ہے۔ تو ناظرین اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ آپ اس بارے میں جو بھی چیزیں ہم سے گائیڈ لائن لینا چاہیں، آپ میرے اس دیے گئے لنک پہ آپ مجھے آن لائن ضرور کنسلٹ کریں، آپ کو باقی آگاہی اس پہ دی جائے گی۔ بہت شکریہ، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان کے ٹاپ ڈاکٹرز کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کریں، وہ بھی پیشنٹ فیڈ بیک دیکھتے ہوئے۔ لاکھوں لوگوں کی طرح پاکستان کے سب سے بڑے ڈاکٹر نیٹ ورک کا فائدہ اٹھائیں اور آج ہی اولا ڈاک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں۔ اولا ڈاک، ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ آسانی سے۔